आलीशान लग्जरी होटल के एक टेबल के गिर्द 4 लड़कियां बैठी थीं। वो शायद कोई गेम खेल रही थीं। मेज के वसत में घूमती बोतल जैसे ही रुकी। फाइनली होरैन ने बोतल तुम पर आकर रुकी है, फारिया ने खुशी से चहकर कहा। बाकी लड़कियों ने भी तालियां बजाईं। अब आया ना ऊंट पहाड़ के नीचे। होरैन जो अभी अभी नई नई इस कॉलेज ग्रुप में शामिल हुई थी, सटपटा कर रह गई। प्लीज कोई इजी काम करने को बताना। उसने नर्वस होकर अपनी उंगलियां चटकाई और फारिया ने होटल की वीआईपी सेशन की तरफ नजर दौड़ाई, जहां मध्यम रोशनी में एक शख्स अपनी पूरी वजाहत के साथ बैठा था। इर्द गिर्द उसके कई गार्ड्स मौजूद थे। फारिया के लबों पर एक शैतानी मुस्कुराहट आई और सामने वाले टेबल पर मौजूद उस हैंडसम शख्स के गाल पर किस करना है। सो इजी। ये सब निगाहें उठाकर फिर ने उस बंदे को देखा था। होरैन के चेहरे की हवाइयां उड़ गई। क्या तुम पागल हो गई हो? ये क्या बेहुदा मजाक है? मैं ऐसा कुछ नहीं करूंगी। वो बुरी तरह से घबराई थी। फारिया, ये तुम क्या कह रही हो? हम उसे कोई और डेयर देते हैं। किरण को होरैन की जर बढ़ती हुई रंगत पर तरस आया तो वो फौरन बोली थी, तुम चुप करो ना किरण, ये एक गेम है और रसूल सबके लिए बराबर है, और हम सब ने भी तो अपने अपने अजीबोगरीब डेयर्स पूरे किए थे, तो होरैन को भी यही करना होगा। फारिया ने नहुबत से अपने बाल झटके। जाना है और बस एक बार टच करके जल्दी से वापस आ जाना है। सिंपल, फारिया ने बड़ी आसानी से कहा था। वैसे कुछ भी हो तो बंदा बहुत हार्ट है, निमरा नामी लड़की ने मजीद अफसाफा किया। फारिया, क्या तुम्हें मुझ पर तरस नहीं आता? प्लीज चेंज द डेयर। होरैन ने मासूमियत से मिनमिनाई थी। उसने कॉन्फिडेंस की शदीद कमी थी और वो कॉमन। होरैन, ड्रामा तौहीन मत करो, फारिया ने उसे झाड़ते हुए कहा था। और फिर होरैन ने पलके चिपकाते हुए मजीद कहा, डैम्पो, तुम डारी गई, जाओ अपना डेयर कंप्लीट करो। फारिया ने उसे अपना लहजा अपना। वरना क्या? होरैन ने अपनी लड़ती हुई आवाज में पूछा। वरना हम तुम्हें यह अकेला छोड़कर चले जाएंगे। सोच लो होरैन। फारिया के अल्फाज होरैन के लिए हलक को खुश कर गई थी। होरैन के पास कोई और ऑप्शन नहीं बचा था। आगे कुआं था और पीछे खाई न चार। उसे उठना पड़ा। वो धीरे धीरे कदम बढ़ाने लगी और उसका हर कदम मन मन भर का था हो रहा था। वो मुड़कर अपने दोस्तों की तरफ देखती, शायद वो तरस खाकर उसे वापस मिला, मगर ऐसा कुछ नहीं हुआ। ओ माय गॉड, ये मैं कहाँ फंस गई? उसने जेरे लब दुआ पड़ी। स्याह थ्री पीस सूट के हाथ में सुलगता हुआ सिगार और आंखों में सपाकी जो बड़े बड़े हौसले पस्त करते। वो कमबीर खान ज़्यादा था और अंडरवर्ल्ड का बेताज बादशाह था। कमबीर के बॉडीगार्ड ने उसे रोकना चाहा कि मगर कमबीर के हाथ के इशारे से उसे आगे हटने से हुक्म दे दिया था। हुरैन अब उसके बिल्कुल सामने खड़ी थी। कमबीर ने कुर्सी की पूंछ से टेक लगाई और सिगरेट का धुआं फिजा में छोड़ते हुए कहा। उसे सर तपान देखा। बेपनाह मासूम और बेपनाह खूबसूरत थी वो। गंभीर खानजादा का दिल धड़का उठा था। सीने। हुरैन की आवाज़ इतनी धीमी थी कि बहुमुश्किल सुनाई दी। उसकी बड़ी बड़ी हरनी जैसी आंखों में आंसू तहने लगे। मुझे मेरे ग्रुप ने डेयर दिया है, अगर मैंने वो पूरा नहीं किया तो वो मुझे यही छोड़ जाएंगी, इसलिए अगर मैं कुछ करूं तो गुस्सा नहीं करना। वो बोलते हुए बुरी तरह से कांप रही थी। आंखों से एक आंसू टूटकर उसके गाल पर गिरा था। गंभीर, जो अंडरवर्ल्ड का बेताज बादशाह था, जिसके सामने लोग सांस लेने से भी डरते थे, उस लड़की की मासूमियत और बेवकूफ़ी पर हैरान रह गया। उसने खामोशी से सर हिलाकर उसे इजाज़त दी। शोर प्रीटी गर्ल। हुरैन ने अपनी एड़ी उठाई, ऊपर की ओर रचते हुए अपने लब गंभीर के गाल पर और एक पल के लिए गंभीर का सांस रुक गया था। वो लम्ब से 1 सेकंड का था, मगर गंभीर खानजादा के लिए वो वक्त में ही थम गया था। उसका पत्थरनुमा दिल स्पीड से धड़का और उस लड़की की जरूरत पर गार्ड्स हका बका रह गए। पीछे तो हटी, लेकिन गंभीर उसकी कमर में हाथ डालकर उसे अपनी तरफ खींचा था और उसे उसके सीने से आंट गए। तुमने अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती कर दी स्ट्रॉबेरी, अगर तुम्हें इसकी सजा भुगतनी पड़ेगी। वो उसके कानों में सुर पहुंच गया था। हुरैन ने उसके हिसार में दम साध लिया था और हिम्मत यकजक करते उसका हिसार तोड़ती तेजी से वहां से सरपट भागी थी। गंभीर ने आहिस्ता से अपना हाथ उसके गाल पर रखकर गहरा मुस्कुराया। फिर अचानक वो हंसने लगा। हाँ हाँ हाँ, जोर रेज। उसका हासा आदमी हैरान था। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि बिल्कुल अनजान लड़की ने उसके बास को किस कर दिया। और उससे भी ज्यादा हैरत अंगेज बात ये थी कि इस बास ने इतनी आसानी से जाने दिया, जबकि गार्ड ने बेयकीनी से अपने सर को फिर बास को देखा था। इंटरेस्टिंग, वेरी इंटरेस्टिंग। गंभीर ने हंसते हुए सर झुकाया और जेरे लब दोहराया। वेरी बैड, मेरे दिल की धड़कनें बढ़ाकर तुम यूं नहीं भाग सकती स्ट्रॉबेरी। वो अपने दिल के ऐन मुकाम पर मुक्का मारते हुए बोला था और उसने जेब से अपना फ़ोन निकाला और एक नंबर डायल किया। गेसन, वो लड़की मुझे कल अपने पैलेस में चाहिए, लैला ने कहा, लाते हुए उसे एक खराश भी आए तो अपना अंजाम खुद सोच कर आइएगा। उसे गंभीर हाथजादा की अमानत। फ़ोन कर आंखों पर ग्लासेस लगाकर वो तेज कदमों से होटल से बाहर निकल गया। गार्ड्स उसके पीछे से तेजी से लपके थे। अस्सलाम वालेकुम अंकल, मैं लैला हूँ, हुरैन की कॉलेज फ्रेंड, क्या मैं इसे मिल सकती हूँ? और दरवाजे पर होती दस्तक ने हुरैन के वालिद अहमद साहब ने दरवाज़ा खोला था और उसका लहजा इतना मुतवाना था कि प्रोफेसर साहब को ज़रा बराबर भी शक न। वालेकुम सलाम बेटा, जी ज़रूर, वो अपने कमरे में है, अंदर आ जाए। अहमद साहब ने नहायत ही शफकत से उसे अंदर बुलाया था। अहमद साहब कॉलेज
گورنمنٹ کالج کے پروفیسر تھے اور اپنی بیوی کی رحلت کے بعد انہوں نے حورین کو اپنی جان سے بڑھ کر پالا تھا۔ وہ ان کی اکلوتی اولاد تھی۔ آپ کون؟ حورین نے اپنے کمرے میں داخل ہوتے جناب لڑکی کو دیکھ کر پوچھا تھا۔ لیلا نے اسے سر تا پاؤں تک دیکھا اور اس کی نظروں میں ایک عجیب سی ناگواری تھی۔ باس نے آپ کو مینشن بلایا ہے ابھی؟ اور اسی وقت حورین کا دل زور سے دھڑکا۔ کون باس؟ میں کسی باس کو نہیں جانتی۔ وہ نہیں واقعی؟ لیلا نے ایک قدم آگے بڑھایا۔ ہوٹل کا منظر یاد آتے ہی حورین کے چہرے سے رنگ اڑ گیا تھا۔ وہ تو صرف ایک ڈھیر تھا۔ مطلب میرا مطلب ہے میں اکلائی۔ وہ اس کی بات مکمل نہیں ہوئی لیکن لیلا نے بجلی کی تیزی سے اپنے کمر سے سیاہ رنگ کی پستول نکالی اور سیدھی حورین کی پیشانی پر تان دی۔ آئی ہوپ اب تمہیں سب یاد آ گیا ہوگا۔ لیکن لیلا کی آواز پر برف جیسی سردی تھی۔ حورین کی چیخ اس کے حلق میں ہی دم توڑ گئی۔ اتنی خوبصورت نہیں تھی کہ گمبھیر خانزادہ جیسا پتھر دل انسان ایک پل میں اس کے بارے میں سوچنے لگ گیا تھا۔ لیلا نے سختی سے کہا تھا۔ حورین کے پاس اس کی بات ماننے کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا۔ وہ حورین کی آنکھوں پر سیاہ پٹی باندھ کر کئی راہداریوں سے گزر کر ایک عالیشان کمرے میں لائی تھی۔ باس امانت حاضر ہے، لیلا کی آواز آئی اور پھر دروازہ بند ہونے کی آواز۔ سامنے صوفے پر بیٹھا شخص مسکرایا۔ دل کو قرار مل گیا تھا۔ وہ اٹھا اور اس کے بے حد قریب آیا اور اس نے ہیزل آنکھوں سے بند پٹی کی گرہ کھولی تھی اور پٹی گرتے ہی حورین نے پلکیں چپکائی تو سامنے وہی شخص موجود تھا۔ اس کا سانس اوپر کا اوپر اور نیچے کا نیچے رہ گیا تھا۔ خوش آمدید میری جان، یہاں آنے پر کوئی زیادہ تکلیف تو نہیں ہوئی؟ کمبیر کی آواز اس کے کان کے پاس سے گونجی تھی۔ حورین پیچھے ہٹنے لگی تو اس کی پشت دیوار سے جا لگی تھی اور کمبیر نے اپنے دونوں ہاتھ دیوار پر رکھ کر اسے اپنے حصار میں لے لیا۔ پلیز مجھے جانے دیں، وہ صرف ایک مذاق تھا، مجھے اندازہ نہیں تھا کہ آپ۔ حورین نے روتے ہوئے التجا کی تھی۔ ریلیکس بیٹھو، یہاں تم سے کچھ ضروری باتیں کرنی ہیں۔ کمبیر نے اسے بیچ میں ٹوک دیا تھا۔ اس نے ہاتھ کے اشارے سے سامنے موجود صوفے کی طرف اشارہ کیا۔ حورین ڈرتے ڈرتے صوفے کے کونے پر بیٹھ گئی اور اس کا پورا وجود لرز رہا تھا۔ کمبیر اس کے عین صوفے کے سامنے بیٹھا تھا۔ اس کی نظریں حورین کے چہرے پر جمی ہوئی تھیں۔ آپ کون ہیں؟ وہ موسمی گینگسٹر ہوں، اس نے نہایت سپاٹ اور ٹھنڈے لہجے میں کہا تھا۔ حورین کا سانس حلق میں اٹک گیا اور اس کے ذہن میں انڈر ورلڈ خون خرابے اور جرائم کی کہانیاں گردش کرنے لگی۔ ہا مذاق تھا پریٹی گرل، جسٹ کڈنگ۔ اس کا ہلکا سا کہکا کمرے میں گونجا تھا۔ ریلیکس ہو کر بیٹھو، تم تو اتنا ڈر رہی ہو جیسے میں واقعی تمہیں ابھی گولی مار دوں گا۔ اس نے ایک گہرا سانس لیا اور اپنی گھڑی کی طرف دیکھا تھا۔ لیکن میں، حورین نے دوبارہ ہمت کی۔ کمبیر نے اپنی انگلی لبوں پر رکھ کر اسے خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ شش، میں نے کہا نا ابھی ریلیکس کرو، آج تم میری مہمان ہو۔ مہمان نوازی کا موقع تو دو، سامنے جوس رکھا ہے، اسے پیو، ہم یہاں آرام سے بیٹھ کر گفتگو کریں گے۔ کمبیر نے حکم صادر کیا۔ میں نہیں چاہتا کہ میری ہونے والی شریکی حیات مجھ سے اس طرح ڈرے۔ اس کی بات پر وہ ششدر رہ گئی۔ دل آ گیا ہے تم پہ، مجھے پسند آ گئی ہو، اور جو چیز کمبیر خانزادہ کو پسند آ جائے وہ اسے حاصل کر کے رہتا ہے۔ میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، کمبیر نے دو ٹوک لہجے میں کہا تھا۔ یہ سنتے ہی حورین کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ شادی؟ مگر یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میری منگنی ہو چکی ہے میرے کزن سے، ہم ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں، پلیز مجھے جانے دیں۔ اپنی مخروطی انگلیوں میں پہنی ہوئی انگوٹھی دکھاتی ہوئی حورین نے ہمت جمع کر کے کہا۔ یہ سننا تھا کہ کمبیر کے چہرے کے تاثرات ایک دم بدل گئے اور اس کی آنکھوں میں سرخی اتر آئی۔ وہ جبڑے پیچ گیا تھا اور اس نے بجلی کی تیزی سے حورین کا ہاتھ کلائی میں دبوچا اور اسے اپنی طرف کھینچا۔ مار ڈالوں گا اسے جو ہمارے بیچ آیا، چاہے وہ تمہارا کزن ہو یا اس دنیا کا کوئی دوسرا شخص۔ وہ غصے سے دھاڑا تھا، وہ سہم گئی تھی۔ کمبیر نے خود پر قابو پایا تھا اور کمبیر نے کرسی پر ٹیک لگائی اور اپنی انگلیاں آپس میں پھنساتے ہوئے نہایت حورین کی آنکھوں میں دیکھا تھا۔ اب سنو کہ تمہیں کرنا کیا ہے۔ تم ابھی اپنے گھر جاؤ گی اور جا کر اپنے باپ سے کہو گی کہ تم مجھے لائک کرتی ہو اور صرف مجھ سے شادی ہی کرنا چاہتی ہو۔ اس کے لہجے میں نرمی تھی۔ حورین کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا، اس کی جانب دیکھ کر حیران لگی۔ کیا پاپا کچھ نہیں مانیں گے؟ وہ جانتے ہیں کہ میں دانی سے منسوب ہوں، حورین بوکھلائی۔ آئی ڈونٹ کیئر کہ تم کیسے کرتی ہو، وہ جلایا۔ حورین صوفے سے کھڑی ہوگی اور اس کی آنکھوں میں التجا اور غصہ دونوں تھے۔ آپ یہ سب زبردستی کیسے کر سکتے ہیں؟ میں آپ کو جانتی تک نہیں، میں آپ سے محبت نہیں کرتی۔ کمبیر بھی اپنی جگہ سے اٹھا اور ایک قدم بڑھا اور اس کے اتنے قریب ہوا کہ حورین کی سانس رکی۔ محبت کرنا تمہارا کام نہیں حور، وہ میں کر لوں گا، تمہیں بس میری ہونا ہے۔ اس نے حور کے چہرے پر گری ہوئی ایک آوارہ لٹ کو انگلی سے پیچھے کیا تھا اور سرگوشی نما آواز میں بولا، آپ نہیں جانتے میرے پاپا کو، وہ ایک اصول پرست انسان ہے، وہ کبھی نہیں مانیں گے اس شادی کے لیے۔ اس نے حورین کی لرزتی ہوئی تھوڑی کو اپنی گرفت میں لیا اور کیسے نہیں مانیں گے، اس کے چہرے پر جھک کر گرایا تھا۔ میں تمہیں اغوا کر کے تم سے نکاح کر لوں گا، یاد رکھنا۔ گمبھیر خانزادہ کی طاقت کا اندازہ تو تمہیں ہو ہی چکا ہوگا۔ اسٹرابری، اب اس غلط فہمی میں مت رہنا کہ تم میری پہنچ سے دور جا سکتی ہو، اس نے نہایت بے رحمی سے کہا تھا۔ حورین نے دہل کر اسے دیکھا۔
तुम्हारे पास 24 घंटे हैं हूर। इन 24 घंटों में तुम तो मेरी दुल्हन बनने की तैयारी करोगी या फिर अपने कजन के लिए कफन दफन का इंतजाम कर लेना। हुरैन की रीढ़ की हड्डी में सनसनी दौड़ गई थी। ज़रोज़ मैडम को बहफाजत घर पहुंचाओ। गंभीर ने ज़ोरेज़ को पुकारा, जो बोतल के जिन की तरह हाजिर हुआ और सारे लाकर मुड़ गया था। हुरैन लड़खड़ाती हुई ज़रोज़ के पीछे चल पड़ी। गंभीर की नज़रों ने दूर तक हुरैन की पूछ का ताक़ुब किया था। गंभीर पैलेस से वापस आने के बाद हुरैन पिछले 3 दिन से बुखार में फनकती रही। अहमद साहब अपनी बेटी की यह हालत देखकर तो परेशान थे, मगर हूर के लब सिले हुए थे। दानिश उसे ज़बरदस्ती मूड ठीक करने के बहाने एक रेस्टोरेंट लेके आया था। आज उसकी सालगिरह थी। कम हुरैन, आज तुम्हारा दिन है, यूं बीमारों की तरह मुंह लटकाकर मत बैठो। दानिश मुस्कुराते हुए कहा था और जेब से एक मामूली डब्बी निकाली। हैप्पी बर्थडे हुरैन, ये तुम्हारा नाजुक हाथ के लिए, दानिश ने मुस्कुराते हुए कहा था। और फिर एक मामूली डब्बी खोली जिसमें एक नफीस ब्रेसलेट चमक रहा था। दानिश ने उसका हाथ थमा और वो ब्रेसलेट उसकी कलाई पर से जाने लगा। थोड़ी दूर मेज पर हुडी में मलबूस गंभीर हानज़ादा अंगारों पर लौट रहा था। उसकी आंखें शोले उगल रही थी, पेशानी की रगें तन की थी। सामने वाली टेबल पर हुरैन और दानिश बैठे थे। स्ट्रॉबेरी, इट्स टू मच डार्लिंग, टच नहीं करना चाहिए था उसे। मेरी बातों को तुमने शायद हवा में उड़ा दिया, ये गलत बात है। स्ट्रॉबेरी अपनी गर्दन को सहलाते हुए जारहाना अंदाज में उठा और उससे पहले कि दानिश कुछ समझ पाता, गंभीर ने मेज पर रखा पानी का जग उठाया और पूरी कुव्वत से दानिश के सर पर दे मारा था। दानिश ने के सर से खून का फव्वारा छूट पड़ा। हाउ डेयर यू स्ट्रॉबेरी, गंभीर धाड़ा, तुम्हें मेरी फीलिंग्स फजूल लगती हैं क्या? समझ में नहीं आता। आई रियली लव यू। डैम इट, उसने जोर से मेज पर मुक्का मारा था। हूर सहम कर कुर्सी पर चिमट गई थी। वो उस पर झुका हुआ था और उसकी सांसें हूर के चेहरे पर झुलसा रही थी। क्या अब तुम्हारी पेशानी पर कंधा करवा दूं, तुम्हारे माथे पर लिखवा दूं कि तुम सिर्फ मेरी हो? हूँ। उसकी पेशानी पर उंगली से दस्तक देकर चीखा था। हुरैन के हलक से चीख भी न निकल सकी। ये मेरी है। इसके हर आती जाती सांस पर, इस वक्त पर और इसके जिक्र पर, उसकी सोच पर, उसके दिल पर, उसकी धड़कनों पर, उसकी रूह पर सिर्फ मेरा हक है। गंभीर हानज़ादा का दानिश के गिराते हुए उठने की कोशिश की तो गंभीर ने पलटकर उसके नाक पर एक फिर भरपूर मुक्का जड़ दिया और गुराया। पूरे होटल में अफरा तफरी मच गई थी। ज़ोरेज़ ने फौरन गार्ड की मदद से चंद सेकंड के अंदर ही पूरा होटल खाली करवा दिया। अब वहाँ सिर्फ 3 लोग थे, लहूलुहान दानिश, सहमी हुई हुरैन और जुनून की हदें पार करता हुआ गंभीर। तुम्हें इसे छूने का हक कैसे दिया? वो एक बार फिर दानिश की तरफ मुड़ा जो उठने की कोशिश कर। गंभीर ने उसे दोबारा ठोकर मारी। हुरैन साकत कुर्सी पर बैठी रही। आज तुम्हारी सालगिरह है ना, तो चलो आज गंभीर हाज़ादा तुम्हें तुम्हारी जिंदगी का सबसे बड़ा तोहफा देगा, जिसे तुम कभी नहीं भूल पाओगी। वो उसकी कलाई पकड़कर बाहर लाता पार्किंग जाने बढ़ा था। प्लीज छोड़ दे मुझे, वो मेरा कजन है, उसका कोई कसूर नहीं। हुरैन रोते हुए इल्तिजा कर रही थी। अगर तुमने गैर मर्द का नाम लिया तो अपनी जुबान पर तो मैं गाड़ी यहीं किसी दीवार से दे मारूंगा। मेरा दिमाग खराब बंद करो। स्ट्रॉबेरी गंभीर ने ड्राइविंग सीट संभाली और गाड़ी के अंदर धुंध रफ्तार से भगाते हुए स्टीयरिंग पर हाथ मारा। तुम उस दानिश से मोहब्बत करती हुई सच बताना स्ट्रॉबेरी। अचानक उसने रफ्तार थोड़ी धीमी की और बगैर मुड़े सर्द लहजे में पूछा, वो पापा की पसंद है? हुरैन ने आंखों से भीगी नजरों से खिड़की से बाहर देखा और सच्चाई से कहा था कि फिर क्या प्रॉब्लम है यार मुझसे शादी करने में? हुरैन ने तड़प कर उसे देखा और अपने बाप की सख्त तबीयत और रसूलों से अच्छी तरह से वाकिफ थी। पापा नहीं मानेंगे, हूर ने दो टोक अंदाज में कहा। यह सुनना था कि गंभीर का पारा एकदम हाई हो गया। उसे पूरी कुव्वत से स्टीयरिंग पर मुकम्मल तुम्हारे पापा की ऐसी की तैसी। वो दौड़ा था। तमीज से नाम ले मेरे पापा का। वो चिल्लाई थी, उसे बुरा लगा था। गंभीर का ऐसा कहना था। शट अप, वो दांत पीस कर गुराया। तुम बिना जुबान के ही अच्छी लगती हो, मुझे कम से कम बंद सुकून तुम्हें देख तो सकता है। इसकी मुसलसल खामोशी और तेवर देखकर गंभीर उसके कान के पास झुका और दबी आवाज में शरारत से बोला, आप बगैर आंखों के ज्यादा अच्छे लगते हैं। हुरैन ने तीखी लहजे में कहा था। वो उसकी बोलती निगाहों से हाइफ थी। गंभीर ने भवें हैरत से ऊपर उठाई और उसके लबों पर एक दिलकश मुस्कुराहट आई। आई लाइक योर सेंस ऑफ ह्यूमर स्ट्रॉबेरी, आई रियली लाइक इट, उसने निहायत वालहाना अंदाज में कहा था। मुझे यहीं उतार दे, मुझे घर जाना है। हुरैन ने गाड़ी के दरवाजे का हैंडल दबाया था, मगर वो लाल था। बिल्कुल नहीं, मेंशन में एक बहुत बड़ा सरप्राइज तुम्हारा वेट कर रहा है, गंभीर ने पूरे स्टार लहजे में कहा। कैसे सरप्राइज? मुझे कोई सरप्राइज नहीं चाहिए, मुझे बस पापा के पास जाना है, हुरैन ने बेबसी से कहा था। गंभीर ने गाड़ी मेंशन के बड़े से आहनी गेट के अंदर दाखिल हुई और जहां दोनों तरफ गार्ड्स ने झुककर सलाम किया और गाड़ी रुकते ही गंभीर उतरा और दूसरी तरफ से हुरैन के लिए दरवाजा खोला गया, मगर वो बाहर निकलने को तैयार न थी। बाहर आओ हुरैन, क्या तुम चाहती हो कि मैं तुम्हें गोद में उठाकर अंदर लेके जाऊं? गंभीर ने शरारत से आंख दबाई और सटपटाकर तेजी से बाहर निकली। आलीशान संगमरमर से तमीर शुदा इस देवमालाई इमारत को देखकर हुरैन की आंखें हैरत से फैल गई थीं और वो बिल्कुल दंग सी रह गई थी। वो पहले ही एक बार यहाँ आ चुकी थी, मगर तब तक
اس کی اس قدر خوف اور پریشانی کا شکار نہیں تھی، اس محل نما مینشن کی وسعت اور خوبصورتی سے دیکھ نہ پائی تھی۔ ویلکم ہوم مائی ڈیئر وائف، وہ اسے لے کر کمرے میں آیا اور اسے صوفے پر بٹھا کر گھٹوں کے بل زمین پر بیٹھ گیا تھا اور ایک زمانے سے اسے خوف کھاتا تھا، مگر کمبیر خانزادہ ایک معمولی سی لڑکی کے قدموں میں بیٹھا تھا۔ وہ زہر لگ رہا تھا مجھے تمہارے ہاتھوں میں کمبیر، اس کی کلائی مگر دانش کا دیا ہوا بریسلیٹ زمین پر پھینک دیا۔ تم سے بے حد خوب محبت کرتا ہوں، تم میرا جنون بنتی جا رہی ہو اسٹرابری، کوئی تمہارے قریب آتا تو میرا دل رگوں سے ابلنے لگتا ہے، بوائلنگ پوائنٹ ہائی ہو جاتا ہے۔ میری دیوانگی کیا تم نہیں جانتی، تمہارے لیے قتل کر سکتا ہوں، قتل ہو سکتا ہوں۔ اور این سمجھ نہ سکی وہ پروپوز کر رہا ہے یا ڈرا رہا ہے۔ کمبیر آپ مجھے سمجھنے کی کوشش تو کریں، میں پاپا۔ وہ ایک دم سے اس کے لبوں پر انگلی رکھ گیا تھا۔ اسٹرابری تم مجھے پاگل کر دو گی یار، تمہارے لبوں سے میرا نام اتنا دلکش لگتا ہے، مجھے میرا نام اتنا خوبصورت کبھی نہیں لگا، پلیز پھر سے میرا نام لو۔ اس کی بات کاٹ کر بولتا ہوا حورین کو سائیکو کیس لگا۔ کمبیر خانزادہ، وہ منمنائی، زور سے کہو، مجھے سنائی نہیں دیا۔ کمبیر نے مزید قریب ہوتے ہوئے فرمائش کی تھی۔ کمبیر خانزادہ، کمبیر سرشار سی آنکھوں سے موند گیا تھا، مر مٹنے کو دل کر رہا ہے تم پر۔ وہ ہنستا تھا، حورین کی دھڑکنیں بے ترتیبی، وہ مسکراتا تھا تو اس کے گال پر ڈمپل پڑتا تھا۔ حورین مبہوت رہ گئی، آپ کے گال پر ڈمپل؟ حورین این ٹرانس کی کیفیت میں اپنے گال پر انگلی رکھ کر اسے دیکھا، وہ گہرا مسکرایا۔ پسند آیا؟ ٹچ کرنا چاہتی ہو؟ حورین نے ایک معصوم بچے کی طرح اس بات میں سر ہلایا اور کمبیر نے موقع غنیمت جانا، نکاح کر لو مجھ سے، پھر یہ ڈمپل بھی تمہارا اور ڈمپل والا بھی تمہارا۔ اس کی ہیزل آنکھوں میں اپنی سیاہ آنکھیں ڈال کر بولا تھا۔ حورین این چونک کر اس کے دلکش نقوش کو دیکھا، اور صرف ایک ڈمپل کے لیے نکاح کیسے کر سکتی ہوں میں؟ وہ خفا ہوئی تھی۔ کیا چلا جاتا اس مغرور بندے کا جو مفت میں ڈمپل کو چھونے کی اجازت دیتا تھا؟ ڈمپل کے لیے نکاح کون کرتا ہے بھلا؟ حورین نے سوچا، اور ڈمپل والا بھی تو فری میں مل رہا ہے نا؟ اسٹرابری اتنا برا سودا بھی نہیں ہے، کمبیر نے دلکشی سے کہا تھا۔ تیار ہو جاؤ اسٹرابری، باہر قاضی صاحب انتظار کر رہے ہیں۔ اس نے حورین کے ماتھے پر بال بکھرے ہوئے پیچھے کیے اور دھیمے لہجے میں بولا، کیا؟ حورین نے کہا، نکاح۔ کمبیر کھڑا ہو گیا، اور ابھی اور اسی وقت آکے آئندہ کوئی تمہارے قریب آنے کا سوچ بھی نہ سکے۔ کمبیر نے اٹل لہجے میں کہا تھا، اور اس میں اگر میں اس شادی کے لیے منع کر دوں تو؟ حورین نے ڈرتے ہوئے اس کی آنکھوں میں دیکھا اور دبی آواز میں پوچھا۔ کمبیر کے چہرے سے دلکش مسکراہٹ ایک پل میں غائب ہو گئی تھی۔ جان سے مار دوں گا۔ اس کی آنکھیں یکدم سرد ہوئیں اور اس نے بے حد سنجیدہ اور سپاٹ لہجے میں کہا۔ حورین کا دل زور سے دھڑکا تھا اور اسے سنجیدگی سے بتا رہی تھی کہ وہ مزاح نہیں کر رہا۔ پاپا ناراض ہو جائیں گے مجھ سے، وہ کبھی قبول نہیں کریں گے۔ حورین نے اصل وجہ بتائی۔ میں ہوں نہ جان، منا لیں گے انہیں بھی، تم بس کمبیر خانزادہ کے دلہن بننے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ کمبیر نے نرمی سے اس کا ہاتھ تھاما اور اسے یقین دلاتے ہوئے بولا۔ کچھ لمحوں کے بعد وہ سرخ اور اسی لباس میں سجی سنوری کمبیر کا دل دھڑکا رہی تھی۔ حورین فاطمہ بنت احمد، کیا آپ کو کمبیر خانزادہ سے نکاح قبول ہے؟ قاضی صاحب نے حورین کی رضامندی پوچھی تو نکاح کے کاغذات پر دستخط کرو۔ حورین اسے کسی گہری سوچ میں ڈوبا ہوا دیکھ کر کمبیر نے دھیمی آواز میں کہا، قبول ہے۔ اس نے بمشکل کہا تھا اور کانپتے ہوئے ہاتھوں سے نکاح نامے پر دستخط کر دیے تھے۔ جیسے ہی قاضی صاحب نے نکاح مکمل کیا، کمبیر نے ایک گہرا سانس لیا اور جیسے اسے زندگی مل گئی ہو، اس نے اٹھ کر قاضی صاحب سے مصافحہ کیا۔ رئیس نے قاضی صاحب کو عزت اور احترام کے ساتھ کمرے سے باہر لے گیا، اور اب وہاں صرف دو موجود تھے، ان کے درمیان بندہ ایک پاکیزہ رشتہ۔ کمبیر آہستہ سے اٹھا اور حورین کے قریب آیا۔ اس نے حورین کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیے جو برف کی طرح ٹھنڈے ہو رہے تھے۔ نکاح مبارک ہو اسٹرابری، شکریہ مجھے یہ حق دینے کا۔ کمبیر نے نہایت عقیدت سے اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھ دیے۔ حورین کے دل کی دھڑکن ایک پل کے لیے رک سی گئی تھی۔ اب تو یہ ڈمپل تمہاری پراپرٹی ہے بیگم، جتنا چاہو دیکھو، جتنا چاہو چھو لو۔ اس نے حورین کا ہاتھ پکڑ کر اسے اسی گال پر رکھ دیا اور حورین کا چہرہ گلابی پڑا۔ شرماؤ مت اسٹرابری، کمبیر نے اس کی ایک لٹ کو انگلی سے پیچھے ہٹایا اور اس کی گال کو اپنے انگوٹھے سے سلایا۔ اب تم میری ہو، ہمیشہ کے لیے۔ رات کے پچھلے پہر جب گاڑی پروفیسر احمد کے گھر کے سامنے رکی، وہ حورین کو مسلسل اصرار پر اسے وہاں لایا تھا۔ حورین بھاگتی ہوئی اندر داخل ہوئی، پیچھے ہی کمبیر خانزادہ اپنی پوری وجاہت سے سمٹے اندر آیا۔ احمد صاحب حال میں ہی موجود تھے، وہ حورین کی گمشدگی پر پریشان حال بیٹھے تھے۔ پاپا، حورین نے تڑپ کر انہیں پکارا۔ احمد صاحب اسے دلہن کے لباس میں دیکھ کر ٹھٹر گئے۔ احمد صاحب اسے دیکھتے ہی دیوانہ وار اس کی طرف لپکے اور حورین، بیٹا تم کہاں تھی؟ میں کتنا پریشان تھا تمہارے لیے، میں ابھی پولیس اسٹیشن جانے کا ہی سوچ رہا تھا۔ احمد صاحب فکر مندی سے پوچھا تھا، پھر اچانک ان کی نظر حورین کے پیچھے کمبیر خانزادہ پر پڑی۔ اور تم اس کے دلہن کے لباس میں کیوں ہو؟ اور یہ شخص کون ہے حورین؟ احمد صاحب نے شمسی استغفار کیا، میں داماد ہوں آپ کا سسر جی۔ کمبیر ایک قدم آگے بڑھایا اور نہایت اطمینان سے جواب دیا۔ احمد صاحب کے پیر تلے سے زمین نکل۔ بکواس بند کرو تم اپنی، میری بیٹی ایسا کچھ نہیں کر سکتی، انہوں نے غصے تڑپ سے کہا تھا۔ حورین کی طرف دیکھا۔ حور بیٹا بتاؤ سچ کیا ہے، یہ شخص کیا کہہ رہا ہے؟ حورین نے نظریں جھکا لی۔ پاپا ہم نے نکاح کر لیا۔ احمد صاحب پر جیسے سخت تاری ہو گئی۔ یہ کیا کر دیا حور تم نے؟ میرا لاڈ پیار کا ناجائز فائدہ اٹھایا تم نے، میں تمہیں کبھی اس کے لیے معاف نہیں کروں گا۔
हुरैन कभी नहीं। उन्होंने गुस्से से कहा, पापा मेरी बात तो सुने। हुरैन तड़प उठी थी। गंभीर आजाद बेसाख्ता पहलू देखी, निकल जाओ यहाँ से, और आज के बाद मेरा तुम्हारे साथ कोई रिश्ता नहीं। मेरे घर के दरवाजे तुम पर हमेशा के लिए बंद है। वो बोले, नहीं पापा ऐसा मत कहिए, मैं मर जाऊंगी। हुरैन सिसक उठी थी, और तुम तो इसी लम्हे मार गई थी। हुरैन, जब तुमने इस शख्स से निकाह किया, जाओ यहाँ से, मैं तुम्हारी शक्ल भी नहीं देखना चाहता। वो अपने कमरे में चले गए। हुरैन वहीं फर्श पर ढेर होगी। गंभीर ने आगे बढ़कर उसे उठाना चाहा, मगर हुरैन ने उसे पीछे धकेल दिया। होश है ना आप, सब छीन लिया मुझसे। वो चिल्लाई। गंभीर ने उसे कमर से थामा था। मुझे मत हाथ लगाए। आपने कहा था ना पापा को मना लेंगे। आपने कहा था ना सब ठीक हो जाएगा। देखे ना, उन्होंने मुझे निकाल दिया। वो उसके सीने पर मुक्के मारने लगी। गंभीर ने तड़प कर उसके दोनों हाथ थमे और उसे खींचकर अपने मजबूत सीने से लगा लिया। हुरैन ने इसकी शर्ट को मुट्ठी में जकड़ लिया और उसके कंधे पर सर रखकर फूट फूट कर रोने लगी। अभी वो खफा है स्ट्रॉबेरी, बहुत ज्यादा खफा है। उनका हक बनता है, मगर यकीन रखो वो बाप है तुम्हारा, ज्यादा देर अपनी बेटी से नाराज नहीं रहेंगे। डोंट वरी, मैं सब ठीक कर दूंगा। गंभीर ने उसके सर पर अपनी थोड़ी रखी और बेहद नरमी से उसके बालों को सहलाने लगा। आप बहुत बुरे हैं गंभीर, बहुत बुरे। हुरैन ने गंभीर के सीने से सर टकाया, उसकी कमीज को मुठियों में पीछते हुए सिसक कर कहा था, तुम मुझे कुछ भी कह सकती हो स्ट्रॉबेरी, मैं माइंड हरगिज नहीं करूंगा, चाहे तुम मुझे बुरा भला करो, पागल कहो या जुनूनी, तुम्हारी हर बात मेरे लिए सर आंखों पर है। वो अपनी बात कहता हुआ आखिर में उसकी भीगी पलकों को चूम गया तो उसने हुरैन की नजरों का ताक़ुब किया, जो अब भी उसके डिंपल पर जमी हुई थी, क्योंकि तुम इस दुनिया में वो वाहिद इंसान हो जिसने मुझे पागल करने का बर्बाद कर दिया, डांटने का या मुझसे मोहब्बत करने का पूरा हक हासिल है। हुरैन ने इस बात सुनकर हैरत से उसे देखा था। जस के पास हर दर्द का इलाज अल्फाज की सूरत में मौजूद था। उसने खामोशी से दोबारा अपना सर उसके सीने पर रख दिया और घर चली। वो उसका हाथ पकड़कर बाहर निकल गया था। मैंशन पहुंचकर गंभीर उसे सीधा अपने कमरे में ले गया। गंभीर उसके लिए जूस का गिलास लेकर कमरे में दाखिल हुआ था। उसने हुरैन की यह हालत देखी तो उसका दिल कट कर रह गया। वो खामोशी से उसके पास आकर फर्श पर बैठ गया था और हुरैन का हाथ थामकर उसने अंगूठे से सहलाने लगा था। स्ट्रॉबेरी, पापा की बातें दिल पर मत लो, वो तुम्हारे पापा हैं, उनकी नाराजगी में भी प्यार छुपा है। गंभीर ने निहायत नरमी से कहा था। हुरैन ने खाली नजरों से उसे देखा। उन्होंने कहा कि वो मुझे कभी माफ नहीं करेंगे। मेरा तो अब इस दुनिया में कोई ठिकाना ही नहीं रहा। वो रुहानसा हुई। कौन कहता है तुम्हारा ठिकाना नहीं? गंभीर ने उसके चेहरे पर झुककर निहायत ही नरमी से कहा था। मैं तुमसे इतनी शिद्दत से मोहब्बत करता हूँ कि तुम धड़कन हो मेरी। तुम मेरे लिए इतनी खास हो, मुझे लगता है तुम जितनी भी मोहब्बत कीजिए कम है। तुम गंभीर खानज़ादा का दिल हो स्ट्रॉबेरी, तुम गंभीर खानज़ादा की सल्तनत हो, सल्तनत की मलका हो। हुरैन, तुम्हारे पापा नाराज हैं तो क्या हुआ, उनके आगे हाथ जोड़ूंगा, उनकी मिन्नतें करूंगा, उनके पाँव फोड़ूंगा, जब तक वो तुम्हें माफ नहीं कर देते मैं चैन से नहीं बैठूंगा। उसने हुरैन के चेहरे से बाल हटाए और उसके माथे पर बोसा दिया। गंभीर ने आहिस्ता से उसे अपने सीने से लगा लिया। वो खामोशी से उसके इशारे में सिमट गया। आप सच कह रहे हैं ना, पापा मान जाएंगे। हुरैन ने धीरे से सर उठाकर उसे देखा। गंभीर के गाल पर वही डिम्पल नमूदार। उसने हुरैन को देखा कुछ देर पहले मबहूत कर दिया था। उसने कांपते हुए हाथों से गंभीर के कॉलर को जकड़ लिया। आपको माय लव, आज मेरी स्ट्रॉबेरी दुनिया की सबसे खूबसूरत दुल्हन लग रही है। गंभीर की उंगलियां हुरैन की गर्दन के पिछले हिस्से पर लगे लाख तक पहुंची तो हुरैन के वजूद में एक सनसनी दौड़ गई। तुम्हारी गर्दन सुर्ख हो रही है, इसलिए उतार दिया। उसने हार को उतारकर साइड पर रख दिया और अपने अमल की वजाहत दी। इसके बाद वो उसके झुमके उतारने लगा, उसके कान के करीब झुका और उसके लबों पर गर्म लम्स हुरैन के कारकुलू तक छूकर गुजरा। वो बेख्तियार आंखें मूंद गई और उस दिन होटल में पहली नजर में तुम पर दिल हार बैठा था स्ट्रॉबेरी। तुम तो वो डेयर पूरा करके चली गई, मगर वो लम्स वो आज भी मुझे अपने गाल पर महसूस होता है। उसने अपने हाथ उस जगह पर रखा जहाँ हुरैन ने उसे बोसा दिया था। हुरैन शर्म से पानी पानी हो गई और उसके दिल की धड़कनें गंभीर के करीब होने से करीब बेतरतीब हो रही थी। फिर से छू सकती हो मुझे? इस बार हक के साथ गंभीर ने अपना चेहरा उसके करीब किया था। वो मुझे कपड़े चेंज करने हैं, छोड़े मुझे। हुरैन ने नजर झुकाई, लड़सती आवाज में कहा। हुरैन तेजी से मुड़ने लगी जब गंभीर ने कमाल महारत से उसकी कलाई थामकर उसे वापस अपनी तरफ खींचा। हुरैन एक बार फिर उसके मजबूत वजूद के हिसार में थी जहां से फरार नामुमकिन था। दिल यूं धड़क कर भाग जाना कहाँ से सीखी है ये अदा? स्ट्रॉबेरी, बंदे का दिल बंद हो सकता है। हुरैन थोड़ा तो तरस का मुझ करीब पर। गंभीर ने झुक कर अपनी नजरें झुकी और लरसती पलकों पर जमाई।